Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello, I am Maryam Anwar Ali and I am in 9th standard girl. मैं आपको बताना चाहती हूँ कि पायस एकेडमी के आने से मुझ में चेंजेस क्या आए हैं और वाई आई एम हेयर, मैं यहाँ पर कैसे आई, मैं यहाँ पर कैसे बोल पा रही हूँ, कैसे क्या कर पा रही हूँ, बस जस्ट बिकॉज ऑफ माई पेरेंट्स, माई मेंटोर्स एंड माई सपोर्टर्स। मैं यहाँ पर आकर एक चीज़ पहचान पाई हूँ, नमाज क्या होती है ये पहचान पाई हूँ कि नमाज आखिर हम पढ़ते क्यों हैं। नमाज कुछ लोग होते हैं सिर्फ ओनली एक्टिविटी, एक प्रोसेस होता है, क्या नाम है, उठक बैठक जल्दी जल्दी पढ़ लेते हैं, जल्दी जल्दी हो जाती है नमाज, बस जल्दी जल्दी अल्हम्दुलिल्लाह सना पढ़ी और बस सलाम फिर लिया। नमाज को अगर हम दिल से पढ़ें तो कैसे पढ़ते हैं? दिल आपको पता होना चाहिए कि नमाज क्या है। नमाज के टॉपिक पर हैं हम। नमाज है क्या? 5 टाइम की नमाज जो हम पर फ़र्ज़ है, जो हमारे आप मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिफ्ट में मिली थी, उन्हें गिफ्ट में मिली थी और ये उनकी आंखों की ठंडक है, जो उनको बहुत अल्लाह ताला ने एक बहुत अच्छे तोहफे के तौर पर दिया था। तो नमाज हम क्यों पढ़ते हैं? पता होना चाहिए कि नमाज आखिर, माय डियर फ्रेंड्स, व्हाट इज़ द नमाज? नमाज क्या है? नमाज उस बादशाह का हुक्म है जो इस पूरी कायनात को चला रहा है, जो तुम्हें खिला रहा है, पिला रहा है, तुम्हें पालने वाला है, तुम्हें प्यास लगती है तो पिलाने वाला है। उसके हुक्म के सिवा कोई कुछ नहीं कर सकता। इज्जत और जिल्लत का भी मालिक है। ये उस बादशाह का हुक्म है जिसने नमाज को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गिफ्ट के तौर पर दिया। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शब मेराज पर गए तो उन्हें ये गिफ्ट के तौर पर नवाजा। और किसके लिए? हमारे लिए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए। फ्रेंड्स, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड टू सलाह? मतलब नमाज से हम क्या समझते हैं? हमने ये तो पढ़ लिया, समझ लिया कि नमाज क्या है, कहाँ से आई, किसका हुक्म है ये और किसको ये तोहफे में मिली थी। अब आपने नमाज को क्या समझ रखा है? यस, व्हाट डू वी अंडरस्टैंड फ्रॉम सलाह? सलाह कुछ और नहीं, अल्लाह तबारक व तआला और एक मोमिन के बीच गुफ्तगू करने का ज़रिया है, जिससे एक मोमिन डायरेक्ट अल्लाह से कम्युनिकेट कर सकता है, बात कर सकता है। और किस तरह से बात कर सकता है, ये उसका वे, क्या नाम है, वे ऑफ द परफॉर्म सलाह, उसका वे ऑफ द स्टैंडिंग, उसके क्या नाम है, सजदे का तरीका, बात करने का तरीका और उसकी बोलने का तरीका। और जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शब मेराज पर अल्लाह ताला ने इतना प्यारा तोहफ़ा दिया नमाज, तो जब वो वहाँ से क्या नाम है वापस आए और क्या नाम है कंपेनियंस के साथ शेयर करा, मतलब हमारे सहाबाओं के साथ जब उन्होंने ये चीज़ शेयर करी तो वो बहुत ज़्यादा हैप्पी हो गए, बहुत ज़्यादा खुश हो गए और उनको एक मौका मिल गया। इस चीज़ की खुशी थी पहले बात तो उनको कि उनको एक मौका मिल गया अल्लाह ताला से डायरेक्ट कम्युनिकेट करने का, बराह रास्त कि वो बात कर सके अल्लाह से बिल्कुल डायरेक्ट। इसी चीज़ को वो क्या नाम है बहुत देर तक क्या नाम है नमाज में अपना टाइम दिया करते थे और अल्लाह ताला से बात करा करते थे। मगर क्या इस वे से अब हम पढ़ते हैं नमाज? और आज का मुआशरा नमाज क्यों पढ़ता है? या तो उसे डराया गया, या तो उसके ग्रैंड पेरेंट्स और जो ओल्ड पेरेंट्स हैं वो पढ़ते थे इसलिए, या वो मुसलमान घर में पैदा हुआ है इसलिए, या उसे डराया जाता है इस चीज़ के लिए कि नमाज पढ़ो। नमाज कोई लालच वाली चीज़ नहीं है जो हमें लालच दे के पढ़ाया जाता है, और नमाज कोई डराने वाली चीज़ नहीं जिसे हमें जिस वजह से डराया जाता है। और ना ही नमाज एक रिवाज है और ना ही नमाज कोई थोपी हुई चीज़ है जो हम पर थोप दी गई है कि नमाज पढ़नी है। नमाज तो अल्लाह ताला से कलाम करने का ज़रिया है और बहुत खूबसूरत अंदाज है। तो ये चारों वे गलत हैं। अगर इस उस पर आप नमाज पढ़ रहे हैं कि आपको डराया जा रहा है या आप मुसलमान घर में पैदा हुए हैं इसलिए अगर आप नमाज पढ़ रहे हैं तो ये गलत है। तो फिर तो ये आपकी नमाज ही नहीं कहलाएगी। नमाज तो एक मोहब्बत, क्या नाम है, अल्लाह से अपना दिखाने का तरीका है, अल्लाह से बात करने का तरीका है। और जब हमारे घर एक एलीट पर्सनालिटी, एक बहुत बड़ी हस्ती जब हमारे घर आती है तो हमारे बात करने का अंदाज़, हमारे लहजे का अंदाज़ और हमारे खड़े होने का अंदाज़, हर चीज़ बहुत ही अच्छी होती है। मतलब हमारा वे बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है उसके साथ, क्योंकि वो बहुत बड़ी पर्सनालिटी है, हमारे घर आई है। और
کیا یہی وے ہمارا نماز میں ہوتا ہے؟ ہم اسی طرح اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ سے کلام کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. اور جب ہم اللہ کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے رجوع کرتے ہیں، اس رب سے جو پوری کائنات کو بنانے والا ہے، پوری کائنات کو پالنے والا ہے، تو ہمارا کیا بھی ہوتا ہے؟ نہ ہمارا کھڑے ہونے کا ڈھنگ صحیح، نہ ہماری وضو صحیح، نہ ہمارا رکوع صحیح، نہ ہمارے سجدے صحیح، اور نہ ہی ہمارے بولنے کا طریقہ صحیح، اور ہمارے کلمات بھی ٹھیک نہیں. تو وہ تو بہت بڑی ہستی ہے، بہت بڑی ہستی سے بھی بہت بڑی ہستی ہے، اس کے سامنے ہم اس طرح سے کھڑے ہوتے ہیں. یہ ہمارا بھی غلط ہے، بلکہ ہمیں اس کے سامنے تو بہت اچھے سے، ہمارے سجدے اچھے نہیں ہو سکتے مگر ہم کوشش تو کر سکتے ہیں نا اچھا کرنے کی. ہم کوشش کر سکتے ہیں اپنا وے کو صحیح کرنے کی، نماز کو ٹھیک کرنے کی، اپنے نماز کو سجا کر پڑھو تاکہ اللہ تعالیٰ خوش ہو اور تمہاری کوششوں کو قبول کرے. اور جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو جلدی پڑھتے جاتے ہیں، نہ ہمارا مخرج ٹھیک ہوتے ہیں، نہ ہمارے تلفظ ٹھیک ہوتے ہیں، نہ ہمیں یہ پتہ کہ کہاں زبر ہے، کہاں زیر ہے، کہاں کھینچنا ہے، کہاں کیا کرنا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں پتہ. اور تو اور ہمیں یہ بھی نہیں پتہ ہوتا کہ جو ہم پڑھ رہے ہیں اس کے معنی کیا ہیں، وہ کیا کہہ رہا ہے، وہ الفاظ کیا کہہ رہا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں پتہ. اور آپ ایک ایگزامپل لیں، جب ہم کسی سے بات کرتے ہیں یا کسی بھی ٹاپک پر ہم کسی سے بات کرتے ہیں تو کیا ایسا ہوتا ہے کبھی کہ آپ جو بول رہے ہو اس کا آپ کو مطلب نہیں پتہ ہو؟ نہیں، ایسا نہیں ہوتا. آپ کو اس کا مطلب پتہ ہوتا ہے. مگر یہی زیادتی ہم نماز کے ساتھ کیوں کرتے ہیں کہ ہم جو پڑھ رہے ہوتے ہیں ہمیں اس کا مطلب نہیں پتہ ہوتا. کیوں کرتے ہیں ہم ایسا؟ جبکہ ہمیں تو جو ہم کسی سے کمیونیکیٹ کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں اس کا مطلب پتہ ہوتا ہے. تو نماز کو کیوں نہیں ہم سمجھ سکتے، کیوں نہیں پڑھ سکتے سمجھ کر؟ بلکہ نماز تو ایک بہت اچھی چیز ہے جس سے ہم اللہ سے، اتنی بڑی ہستی سے ہم کلام کر رہے ہیں. اگر ہم اتنا نہیں کر سکتے کہ ہم عربی زبان سیکھ لیں تو ہم اتنا تو کر سکتے ہیں کہ عربی کا ٹرانسلیٹ کر کے ہم اپنی اردو زبان میں اس کا مطلب جان سکیں. نہیں پورا تو تھوڑا تھوڑا تو جان سکیں، تاکہ ہم جو اللہ سے بات کر رہے ہیں تو اس میں ہمیں لطف آ سکے، اس میں ہم اللہ سے اچھے طریقے سے رجوع کر سکیں، اللہ سے بات جو ہم کہہ رہے ہیں اس کا مطلب پہچان سکیں. میں بتاتی ہوں کہ میں نے یہاں سے کیا سیکھا. میں نے سیکھا نماز کے معنی، نماز میں جو ہم اللہ تعالیٰ سے بات کرتے ہیں اس کے معنی. جیسے آپ دعائے معصورہ ہی لے لیجئے، اللہم انی ظلمت نفسی، اس کے معنی میں بتاتی ہوں. اسے اردو میں یہ کیا کہنا چاہ رہی ہوں؟ اے اللہ، ہم نے اپنی نفس و جان پر بہت ظلم کیے ہیں اور یہاں تیرے سوا کوئی معاف کرنے والا نہیں. تو ہماری مغفرت عطا فرما اور ہم پر رحمت عطا فرما. دیکھیے، آپ پہلی لائن میں ہی دیکھیے کہ سورہ معصورہ کی پہلی لائن میں ہی اتنی ڈیپسٹ بات کہی گئی ہے کہ یا اللہ، ہم نے اپنی جان پر بہت ظلم کرے ہیں. کتنی پیاری لائن ہے اور اسے ہم ایسے ہی پڑھ جاتے ہیں. اسی کو لے لیجئے آپ، سورہ فاتحہ ہی کوئی لے لیجئے، الحمد شریف، الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے جو تمام کائنات کا رب ہے، رحمان ہے، رحیم ہے، روز جزا کا مالک ہے. ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. ہمیں سیدھا راستہ دکھا، ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرمایا ہے، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جو بھٹکے ہوئے ہیں. سو مائی ڈیئر فرینڈس، میرا آپ تک یہ میسج پہنچانے کا صرف یہ مقصد تھا کہ آپ کی بھی نماز بہت اچھی ہو جائے. جس طرح اگر آپ نماز کو معنی کے ساتھ تھوڑا بہت سمجھ کر پڑھو گے تو آپ کی بھی انشاءاللہ نماز صحاباؤں کی طرح ہو جائے گی. نماز میں آپ کو لطف آنے لگ جائے گا، آپ کو نماز پڑھنے کا من کرے گا. جب نماز کا ٹائم ہوگا تو آپ کو بے چینی ہوگی اور آپ کے سجدے بھی بہت اچھے ہو جائیں گے انشاءاللہ. So now it's time to conclude my topic with the message that's been a great experience to share my views. Thank you to all for paying heed to my words very patiently, and thank you give me your precious time.